बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। बड़ी खबर है, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के खिलाफ नैब रेफरेंस दायर कर दिया गया है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में ये नैब रेफरेंस दायर किया गया है। 17 लोग इसमें नामजद हैं। मुराद अली शाह पर इल्ज़ाम है तवानाई के मंसूबों में इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का और गैर कानूनी खिलाफ ज़ाबता फंड्स जारी करने का। मुराद अली शाह जो है वो वजीर आला सिंध है, सिंध के वजीर ख़जाना जो हैं वो रहे हैं। और मुराद अली शाह साहब जो हैं उनके खिलाफ ये जो करप्शन के इल्ज़ामात हैं ये जाली बैंक अकाउंट्स केस का एक हिस्सा है। ये रेफरेंस जाली बैंक अकाउंट्स केस का एक हिस्सा है। जाली बैंक अकाउंट केस जो है ये बहुत बड़ा जाल है। इस जाल में जो मकड़ियां कीड़े मकोड़े सब मौजूद हैं, इसको बनाने में, इसमें लोगों को फंसाने में, वो सबके सामने आते जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। गुज़श्ता 3-4 साल में हमारे सामने नाम आए हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें सामने आई हैं कि लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई हैं। ये करप्शन की एक खिचड़ी है। इस खिचड़ी में मसाला डालने वाले, इसको बनाने वाले, इसको पकाने वाले, इसको खाने वाले, उन पर जो उंगलियां उठ रही हैं, उस हवाले से मैंने कुछ चीज़ें जमा की। कुछ लोगों से कराची में, अंदरूने सिंध में सहाफ़ी दोस्तों से कुछ चीज़ों पर बात की और बाज़ चीज़ें जो सामने आई हैं वो बाज़ चीज़ें बड़ी हैरान कुन हैं। और उनमें से कुछ चीज़ें जो है वो पहले भी सामने आई हैं, लेकिन अब उन्हें हमने कोशिश की है कि कंपाइल करके आपके सामने रखें और आपको बताएं कि ये मामला है क्या। करप्शन की इस खिचड़ी में जिन लोगों पर उंगलियां उठती हैं उन लोगों में शामिल कौन कौन है? उनमें सबसे पहले आसिफ अली जरदारी शामिल हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी शामिल हैं, बिलावल भुट्टो की फुप्पी जरदारी साहब की हमशीरा फरियाल टालपुर साहिबा शामिल हैं, हुसैन लवाई शामिल हैं, इसमें ओमनी ग्रुप शामिल है, इसमें मुराद अली शाह साहब खुद भी एक बड़ा किरदार हैं। इसके अलावा इसमें और भी बहुत से नाम हैं। जैन मलिक का नाम है इसमें उमैर का नाम है, एक तलहा नाम के साहब हैं उनका नाम है, ये हुसैन लवाई साहब के साथ मौजूद लोग हैं। तो अब इस मामले में बड़ी तहकीकात हुई हैं, गुज़श्ता कुछ बरसों में बड़ी तहकीकात हुई हैं। FIA ने एक बहुत बड़ी तहकीकात की इसमें, और उन तहकीकात में ये सारे नाम जरदारी साहब का, फरियाल टालपुर साहिबा का, बिलावल भुट्टो जरदारी का, हुसैन लवाई का, मुराद अली शाह साहब का, ये सब नाम उसमें सामने आए, नैब की तहकीकात में सामने आए और जारी हैं। पहले हम इसे जानते थे मेगा मनी लॉन्ड्रिंग स्कैंडल के नाम से, फिर इसे जाली बैंक अकाउंट स्कैंडल के नाम से हमने जाना है। आपको याद है इसमें साकिब निसार साहब, साबिक चीफ जस्टिस, उन्होंने बड़ा काम किया और मुतवातिर इसमें जो है समातें हुई, एक कमेटी बनाई, फिर बाद में इसमें एक JIT बनी थी, उस JIT ने बड़ा काम किया। मुराद अली शाह साहब जो हैं वो करप्शन की इस खिचड़ी में एक अहम तरीन किरदार हैं। इन जाली बैंक अकाउंट्स केस में सिंध में गुज़श्ता कुछ अरसे में करप्शन के जितने मामलात सामने आए हैं वो सिंध रोशन करने का प्रोग्राम, जिसमें सोलर लाइट्स का, तवानाई मंसूबों का प्रोग्राम हो, वो आकर जुड़ता है जाली बैंक अकाउंट से। इसके बाद शुगर मिल्स को सब्सिडी देने का मामला हो, वो आकर जुड़ता है जाली बैंक अकाउंट से। इसके अलावा जो मुख्तलिफ किरदार पकड़े गए हैं फिशरीज के, फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के, ये सब आकर जुड़ते हैं जाली बैंक अकाउंट से। बहरिया टाउन के मामलात हों, मलिक रियाज के मामलात हों, मलिक रियाज के दामाद के मामलात हों, ये सब आकर जुड़ते हैं जाली बैंक अकाउंट से। और फिर इसको लेयर्स में तह दर तह दबाया गया है। ये आपने देखा था गुज़श्ता कुछ अरसे में हमारे सामने मुसलसल अकाउंट्स आ रहे थे सिंध में, बाद में पंजाब में भी आए, शरीफों के भी इसी तरह से अकाउंट सामने आए। उसमें होता ये कि कभी फालूदे वाले के बैंक अकाउंट में पैसे, कभी किसी पापड़ वाले के बैंक अकाउंट में पैसे, कभी किसी रिक्शे वाले के बैंक अकाउंट में पैसे। ऐसे लोग जिन्हें पता भी नहीं है कि उनका बैंक अकाउंट खुला हुआ है, ऐसे लोग जिन्होंने जिंदगी में बैंक अकाउंट नहीं खुलवाया, उनके शनाख्ती कार्ड की कॉपी पर बैंक अकाउंट खुला और उसमें करोड़ों मौजूद। मुराद अली शाह साहब जो हैं वो कायम अली शाह साहब वजीर आला बने, दूसरी बार वजीर आला बने और फिर कायम अली शाह साहब को रिमूव करके मुराद अली शाह साहब वजीर आला बने। ये जो सब कुछ हुआ, इसमें कराची के, सिंध के सहाफी दोस्त हमें ये बताते हैं कि ये मुराद अली शाह साहब को बज़ाहिर तो ये बताया गया कि बिलावल भुट्टो जरदारी पार्टी में जवान खून लीडरशिप के तौर पर सामने आया और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी नई टीम सबके सामने रख दी। मुराद अली शाह साहब उस नई टीम के सिपह सालार बन गए
اور مراد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ بلاول کی ٹیم کو لیڈ کرنے لگے. لیکن یہ ایسے نہیں ہوا. کراچی میں موجود سینئر صحافی، خاص طور پر جو بزنس کی دنیا کی اور کرائم کی دنیا کی بیٹ کرنے والے لوگ ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ مراد علی شاہ صاحب کو جب وہ وزیر خزانہ تھے ان دنوں میں دکھائی گئی کارکردگی کا انعام دیا گیا ہے. وزیر خزانہ مراد علی شاہ کو وزارت اعلیٰ کے منصب تک ترقی ملی ہے اس کردار کی بنیاد پر جو انہوں نے ادا کیا. شوگر مل سبسڈی کیس کو دیکھ لیں. شوگر مل سبسڈی کیس میں وزیر خزانہ مراد علی شاہ صاحب نے سبسڈیز دیں. آپ کو یاد ہے 2 شوگر ملز بند ہوئی، دادو شوگر مل، ٹھٹا شوگر مل، سرکاری شوگر مل بند ہوئی، اور اس میں سبسڈی بھی دی گئی. اور اومنی گروپ کو، خاص طور پر اومنی گروپ کو 1 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی. ٹھٹا اور دادو شوگر ملز انہیں ایکسکلوسیولی خصوصی طور پر سبسڈیز دی گئیں. جب جے آئی ٹی بنی تھی جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں، میگا منی لانڈرنگ اسکینڈل میں، تو اس نے بتایا کہ ٹھٹا شوگر ملز اس سے زرداری صاحب کے رائٹ ہینڈ جو انور مجید، عبدالغنی مجید ہیں، ان لوگوں کو بیچا گیا. اس شوگر مل کی مالیت جو تھی وہ تھی تقریباً 72 کروڑ کے آس پاس، اور یہ بھی جو تھی اس کو انڈر انوائس کیا گیا تھا. لیکن اس 72 کروڑ کی شوگر مل کو اومنی گروپ کو بیچا گیا 12 کروڑ میں. 12 کروڑ 75 لاکھ روپے میں اس کو مراد علی شاہ صاحب نے اومنی گروپ کو بیچ دیا. اومنی گروپ، آصف علی زرداری صاحب، حسین لوائی صاحب، یہ تمام لوگ، یہ ایک نیکسس ہے، اور یہ بات جو ہے یہ ان تحقیقات میں سامنے آئی ہے. تو یہ زرداری صاحب تک منتقل ہو گئی. یہی بات ذوالفقار مرزا صاحب ہمیشہ کرتے رہے ہیں انور مجید کے نام سے. یہی بات ذوالفقار مرزا صاحب کہتے رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کی جو شوگر ملیں بڑھی ہیں وہ کیسے بڑھی ہیں، اس بات کی تحقیقات ہوں. یہ انگلیاں اٹھتی ہیں مراد علی شاہ صاحب کے کردار کی جانب. سندھ روشن پروگرام، اس میں 290 ارب روپے کی پلی بارگین کی گئی ہے. 290 ارب روپے کی پلی بارگین، اور اس میں کچھ لوگ گرفتار ہوئے. اور جب یہ سب گرفتاریاں ہوئی، سارا کردار سامنے آیا ہے، تو بھی انگلیاں اٹھتی ہیں مراد علی شاہ صاحب کی جانب. اب اس معاملے میں ہمارے سامنے یہ آ رہا ہے کہ مراد علی شاہ صاحب کے خلاف ایک ریفرنس دائر ہو گیا ہے. اس سے پہلے مراد علی شاہ صاحب نیب میں کئی بار پیش ہوئے ہیں، کئی بار پیشی پر وہ نیب کے بلانے پر نہیں آئے. مراد علی شاہ صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی سب سے پہلا پلی جب ان کے خلاف نیب کی تحقیقات ہوتی ہیں تو وہ یہ لیتے ہیں کہ ہمیں اسلام آباد بلاتے ہیں، ہمیں آپ پنڈی بلاتے ہیں، احتساب عدالت میں آپ ہمیں پنجاب بلاتے ہیں، اسلام آباد بلاتے ہیں. ہمارے ان کیسز کے تمام کردار جو ہیں وہ سندھ میں ہیں، کراچی میں ہیں، لیکن آپ ہمیں وہاں بلاتے ہیں. یہ ہمارے خلاف صوبائیت پر مبنی ایک ایسا معاملہ ہے جسے ہم برداشت نہیں کریں گے. یہ ہمارے خلاف کیا گیا ہے ہمیشہ. ہمیں تو اپنی لاشیں ملی ہیں. وہ فوراً محترمہ بے نظیر بھٹو کو، ذوالفقار علی بھٹو کو اس معاملے میں لے کر آ جاتے اور کہتے ہیں ہمیں تو پنجاب سے اپنی لاشیں ملی ہیں، ہماری تحقیقات جو ہیں وہ آپ سندھ میں کریں، کراچی میں کریں، آپ اسلام آباد اور پنجاب لے کر نہ جائیں. اس سلسلے میں بھی انہوں نے درخواستیں دی ہوئی ہیں. اب بھی حسین لوائی جیل میں ہیں، آصف علی زرداری جو ہیں وہ ضمانت پر ہیں، اور اس کے کئی کردار جو ہیں وہ یا تو پلی بارگین کر چکے ہیں، یا وہ جیل میں ہیں، یا پھر ایسے لوگ ہیں جو ضمانت پر ہیں. اب مراد علی شاہ صاحب جو ہیں ان کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے. مزید ریفرنسز بھی نیب سے جو معلومات آ رہی ہیں اس کے مطابق مراد علی شاہ کے خلاف سامنے آنے والے ہیں. اور یہ تمام تر کھچڑی جب ان تمام چیزوں کو جمع کیا جائے گا تو اس میں مراد علی شاہ صاحب کا کردار جو ہے وہ کہیں کسی جگہ پکانے کا، مسالہ ڈالنے والے کا ہوگا، لیکن اس کرپشن کی کھچڑی کو کھانے والے، اس میں تھوڑا سا حصہ ہوگا باقی لوگوں کا، لیکن اس کرپشن کی کھچڑی کو کھانے والوں کے جب نام دیکھے جائیں گے تو انگلیاں جو ہیں وہ 3 سے 4 لوگوں کی جانب اٹھتی ہیں، جن سے آپ بھی واقف ہیں، میں بھی واقف ہوں، اور جن پر سب سے زیادہ الزام ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.